अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन, मैं हूं अतीक रहमान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, जो पीटीआई है उसकी खूबी ये है कि ये हर दूसरी गलती पहली गलती से बड़ी करती है। मतलब अगर ये तीसरी गलती करेंगे तो पहली दो गलतियां जो हैं उससे छोटी होंगी। अगर चार गलतियां करेंगे तो पहली तीन गलतियां इससे छोटी होंगी। अगर पांच गलतियां करेंगे तो पहली चार गलतियां उससे छोटी होंगी। मतलब आने वाला हर दिन ये अपने ऊपर कहत नाजल करवाते हैं। और आपको पता है 8 सितंबर के जलसे के बाद जो पीटीआई का शराजा बिखर रहा है और बहुत सारे एमएनएस, मैं आपको अंदर की खबर दे रहा हूं, वो पीटीआई से रिजाइन भी करेंगे और पीटीआई से बेवफाई भी करेंगे। क्योंकि इमरान खान ने जो अपना रवैया जेल के अंदर अपनाया हुआ है और जो उसके साथ जितने लोगों की वो बात मानता है तकरीबन वो भी बेवकूफ़ हैं, सुपर स्टूपिड है वो। मतलब अली अमीन गंडापुर जैसा बंदा उन्होंने केपी का सीएम लगाया हुआ है, फिर नामुराद सईद, उसके बाद फिर शेर अफजल मुरव्वत, उसके बाद फिर ये शालकोट के डार, उसके बाद जनाब हमाद अजहर, मतलब फिर वो स्पीकर कौमी असम्बली रहा है, ठीक है, असद कैसर, मैं बिल्कुल नाम उसका जहन से निकल गया था, असद कैसर जो है, ऐसे लोग साथ रखेंगे तो फिर जो औरतें हैं, जिस तरह औरतें भी इनकी कुछ एमएनएज हैं, कुछ सेंटर्स हैं, वो भी बड़े जारहाना स्टाइल में सियासत कर रहे हैं। और कभी वो कहते हैं हम इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करेंगे, हम आर्मी चीफ से मुज़ाकरात करेंगे, हम हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करेंगे, और कभी वो कहते हैं कि जनाब हम तो मुज़ाकरात ही मतलब नहीं करेंगे। मतलब मैं जो पीटीआई के फैन फॉलोइंग है, जो पीटीआई से प्यार करते हैं, जिनको लोग तरह तरह के नामों से पुकारते हैं, लेकिन वो मैं नाम नहीं पुकार रहा, जो पीटीआई के वो वर्कर जो इमरान खान की हर बात की अंधी तकलीद करते हैं, जिनको अवेयरनेस नहीं है, जिनके अंदर मतलब वो रोशनी नहीं है। अवेयरनेस किसको कहते हैं? अवेयरनेस इसको कहते हैं अगर आपका बाप भी कोई गलती करे तो आप कहें मेरे पापा ने ये काम गलत किया है। अवेयरनेस इसको कहते हैं आपका बड़ा भाई भी कोई गलत काम करे तो आप कहते हैं ये इसने मेरे बड़े भाई ने गलत काम किया है, मेरे मामू ने ये गलत काम किया है, चचा ने ये गलत काम किया है। अवेयरनेस इसको कहते हैं। फर्ज करो अगर नवाज शरीफ का कोई वोटर है, कोई सपोर्टर है, तो वो नवाज शरीफ से अंधाधुंध प्यार करे, तो नवाज शरीफ अगर कोई गलती करे तो वो कहे जी मियाँ साहब ने ये गलती की है। या मरियम नवाज का कोई फैन फॉलोअर हो, कोई उनसे मतलब प्यार करने वाला हो, उनको कहने वाला हो कि वो मुस्तकबिल की प्राइम मिनिस्टर हैं, तो ऐसे बंदे मतलब होने चाहिए कि जो कहें कि मरियम नवाज ने ये काम गलत किया है, ये काम गलत किया है। इसी तरह बिल्कुल पीटीआई के अंदर इसका सवाल ही पैदा नहीं होता। उन्होंने इमरान खान को एक देवता बनाया हुआ है। मतलब पीटीआई के जो लवर हैं, जो फॉलोअर हैं, उनको अक्लमती नहीं है। मतलब उनको ये पता ही नहीं है कि जो जनाब उनका लीडर जो है वो पहले कहता था मैंने आर्मी चीफ से इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने हैं, अब वो कहता है जी मैंने आर्मी चीफ से मुज़ाकरात नहीं करने। बड़े हैरत की बात है ना, पहले कहता था हम मुज़ाकरात ही फौज से करेंगे, इस्टेब्लिशमेंट से करेंगे, लेकिन अब वो कहता है जी मैं नहीं करूंगा। मतलब उसके फॉलोअर को पूछना चाहिए, इमरान खान को प्यार करने वाले बंदे को, कि आप ये क्यों करते हो। पहले कहते हो मैंने मुज़ाकरात करने, आप कहते हो मैंने नहीं करने। पहले आप कहते हो हमने हुकूमत से मुज़ाकरात कर रहे हैं, मुज़ाकरात नहीं करने। पहले आप कहते हो हमने हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करने, अब कहते हो हम हुकूमत से मुज़ाकरात करेंगे, और बैठ भी गए हो आप। मतलब आप उनको पूछो क्यों बैठ गए हो। ये महमूद खान अचकज़ई जो है, ये आपने ही नामजद किया हुआ है ना, ये क्यों मुज़ाकरात कर रहा है। फिर उसके बाद नैब कानून में जो तरमीम की गई पीडीएम की हुकूमत में, पीडीएम की हुकूमत में जो तरमीम की गई नैब कानून के अंदर, उस तरमीम की इमरान खान ने मुखालफत की और कहा ये चोरों के लिए तरमीम की जा रही है। उसके खिलाफ ये सुप्रीम कोर्ट चले गए और सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया जी हुकूमत ने तरमीम बिल्कुल ठीक की है, और उसी तरमीम से अपने चोरी के केसों के लिए वो रिलीफ लेने चले गए, एप्लीकेशन दे दी। लेकिन 190 मिलियन पाउंड में वो एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई है, इमरान खान की रिजेक्ट हो गई है, और जनाब उस केस में रिजेक्ट हो गई है। उसके बाद ये लोगों को पूछना चाहिए, खान साहब आप तो पहले जनाब कहते थे कि जनाब ये चोरों के लिए कानून बना रहे हैं, नैब तरमीम कर रहे हैं।
خان صاحب کو ان کے چاہنے والوں کو پوچھنا چاہیے کہ خان صاحب آپ تو کہتے تھے نیب ترمیم چوروں کے لیے کی جا رہی ہے اور آپ اس کے خلاف سپریم کورٹ چلے گئے. خان صاحب آپ کیوں گئے اپنے لیے یہ ریلیف مانگنے اسی ترمیم کے تحت؟ یہ ہوتی ہے اویئرنیس. آپ کو ان کو پوچھنا چاہیے. پھر خان صاحب کو پوچھیں آپ لوگوں کو کہتے تھے کہ توشہ خانہ سے چیزیں لینے جرم ہے, قومی خزانے پہ ڈاکہ ہے, آپ نے اس کے خلاف تقریریں کی, لیکن جب آپ پرائم منسٹر بنے تو آپ نے سب سے زیادہ پھٹیاں لگائیں, غیر قانونی کام کیے, وہاں جعلی رسیدیں دیں, توشہ خانے میں چیزیں جمع ہی نہیں کرائیں, اس میں سے باروں بار بیچ کے تو بیچ میں تھوڑے سے پیسے توشہ خانہ میں جمع کرا دی جو کیس بنے ہوئے ہیں. ابھی سکھوں نے ایک لوٹا دیا سونے کا, وہ انہوں نے بیچ کے کھا گئے ہیں, وہاں پہ پیتل کا رکھ دیا ہے, یہ بھی کیس بن رہا ہے ان پہ. اس کے بعد جناب آپ نے کہا تھا کہ لوٹی ہوئی دولت میں باہر سے لے کے آؤں گا, لیکن جب 190 ملین پاؤنڈ پکڑا گیا تو وہ پاؤنڈ آپ نے جناب ملک ریاض اسی چور کو, اسی ڈاکو کو واپس کر دیا. یہ کیسی حیرت کی بات ہے, یہ کیسی بیوقوفانہ بات ہے, یہ کتنی غلط بات ہے جناب. اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیں جناب, یہ بھی خان صاحب کو پوچھیں کہ آپ کہتے ہیں ہم پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے, ہم پہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے, ہم جناب ہمارے ایم این ایز کو ڈرایا جا رہا ہے, دھمکایا جا رہا ہے, ہمیں جیلوں میں بند کیا جا رہا ہے, ہم پہ پرچے کیے جا رہے ہیں, ہم پہ جھوٹے کیس درج کیے جا رہے ہیں. تو آپ کو اپنا 4.25 سالہ حکومت بھی تو دیکھنی چاہیے کہ آپ نے کتنا لوگوں کو ستایا تھا, کتنے لوگوں کو پکڑا تھا اور ان پہ نجائز کیس بنائے تھے, ان پہ ہیروئن ڈالی تھی, ان کو موت کی چکی میں رکھا ہوا تھا, اور ایک خاتون کے کمرے کا جو دروازہ توڑا تھا, پتہ نا آپ کو وہ بھی واقعہ پتہ ہوگا, جو مریم نواز کے کمرے کا دروازہ توڑا تھا کراچی کے اندر, اور وہ آپ کی حکومت میں ہی سارے ظلم ہو رہے تھے. ایک باپ کے سامنے بیٹی کو گرفتار کر لیا, میاں جویل لطیف کو پکڑ لیا, اس کے بعد جناب شاہد خان نواسی کو پکڑ لیا, مس مفتاح اسماعیل کو پکڑ لیا, خواجہ سعد رفیق کو پکڑ لیا, پھر خواجہ آصف کو پکڑ لیا. مطلب آپ نے کوئی کامران مائیکل, آپ نے حمدہ شہباز, مریم نواز شریف پہ طرح طرح کے, شہباز شریف کو پکڑ لیا, منڈیلا بنتے ہوئے دیکھا تھا نا عمران خان نے. تو آپ اس کو پوچھیں عمران خان کو, جناب عمران خان صاحب آپ نے بھی تو ایسے کیا تھا, اویئرنیس اس کو کہتے ہیں, آپ نے کیوں غلط کام کیے تھے؟ اور جو عمران خان کے فالوور ہیں ان کو کم از کم عمران خان سے یہ پوچھنا چاہیے کہ خان صاحب آپ تھوک کے کیوں چاٹتے ہیں, آپ یو ٹرن کیوں لیتے ہیں؟ مطلب یہ دیوتا ہیں, مطلب جو وہ کہے گا آپ مان لو گے, اور جو وہ کہے گا آپ کو جو وہ ٹھیک کہہ رہا ہے. مطلب اگر آج عمران خان کہہ دے کہ جو آرمی چیف سید عاصم منیر ہے وہ سب پی ٹی آئی کے جو فالوور ہیں, جو عمران خان سے پیار کرنے والے ہیں, ان کا ابو ہے, تو فوراً یہ کہیں گے ہاں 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 وہ ابو ہی سی ساڈا, عاصم منیر صاحب ہمارے ابو ہی ہیں, وہ خان کو غلطی ہو گئی سی. آج وہ کہہ دیں ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ آپ کا ابو ہے, آج کہہ دے گا عمران خان, تو یہ سارے کہیں ہاں ہاں ساڈا ابو ہی سی. وہ لڑائی اس بات کی ہے, لڑائی ہی اس بات کی ہے جناب. یہ جو قوم پیدا ہو چکی ہے, نئی ایک نسل پیدا ہو چکی ہے جن کو عمران خان میں اس کے یو ٹرن, اس کا تھوک کے چاٹنا, اس کے بعد جناب جو وہ کہتا ہے وہ کرتا نہیں ہے, جس کی وہ مخالفت کرتا ہے اس سے فائدہ اٹھاتا ہے. یہ جو یو ٹرنز ہیں اس پہ اگر پی ٹی آئی کے جو فین فالوئنگ یا جو عمران خان کے فالوور ہیں اس پہ آواز اٹھاتے ہیں, عمران خان سے کویشچن کرتے ہیں, تو اس کو کہتے ہیں اویئرنیس. میرے خیال میں پی ٹی آئی کے جو ووٹر ہیں, سپورٹر ہیں, ان میں ابھی تک نہیں آئی. جب تک یہ اویئرنیس نہیں آئے گی ہمارا ملک آگے نہیں بڑھ سکتا, سیاست ٹھیک نہیں ہو سکتی. ناظرین ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.